सूरत हाल ये है कि जजेस का खत, आपको मालूम है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का खत, उस पे एक हियरिंग हुई थी, एक दिन की, सो मोटो नोटिस लिया गया था, उस पे हियरिंग हुई और उस हियरिंग का हुक्मनामा जारी किया गया है। और उस हुक्मनामे में हस्बे मामूल जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने बहुत ही मट्टी डालने की कोशिश की गई है। और न सिर्फ मट्टी डालने की कोशिश की है बल्कि मामले को दबाने की कोशिश की गई है। और पूरी की पूरी समीउल्लाह कलीमुल्लाह के दरमियान जो उस दिन मैच हुआ, काजी साहब के दरमियान और अटॉर्नी जनरल के दरमियान जो मैच खेला गया, उस मैच को उन्होंने पूरे का पूरा प्रोड्यूस कर दिया इस मुख्तसर हुक्मनामे में। 16 सफ़े का ये हुक्म है और उसमें ऑर्डर से पहले जनाब उन्होंने ऑर्डर जो 3 अप्रैल का जो ऑर्डर है डेट ऑफ हियरिंग का, उन्होंने एक बैकग्राउंड के नाम से कुछ 12 पैराग्राफ्स लिखे उसके बैकग्राउंड के तौर पे और उसको हुक्मनामे का हिस्सा बना दिया गया जी। और उन जो 12 पैराग्राफ हैं, वो 12 पैराग्राफ में सारे का सारा जो समीउल्लाह कलीमुल्लाह के दरमियान उस दिन सब कुछ होता रहा, उस सारी चीज़ों को उन्होंने रिपोर्ट कर दिया। अब रिपोर्ट करके मकसद ये था कि उसमें अपना भी जिक्र है, अपनी अहलिया का भी जिक्र है, उसमें पिछले दौर का भी जिक्र है, अगले दौर का भी जिक्र है, अटॉर्नी जनरल साहब जो कहते रहे, वो टॉन्ट करते रहे, वो भी जिक्र है, सारी चीज़ों का उसमें जिक्र है। ये 12 पैराग्राफ मेरे सामने पड़े हैं, 12 के 12। और उस पर ज़रा अब उसके बाद ये ऑर्डर इन सो मोटो केस, अब ये पहला एक ऑर्डर है, उसमें बैकग्राउंड लिखा हुआ है, और दूसरा है ऑर्डर इन सो मोटो केस। तो ये 2 ऑर्डर हैं। जो ऑर्डर इन सो मोटो केस है, ये सिर्फ है 2 पेज का, तकरीबन 2 पेज हैं, और इस पे दस्तखत हैं तमाम जजेस के, चीफ जस्टिस समेत। अब जरा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और सिचुएशन ये है कि जो 12 पैराग्राफ लिखे गए, मैंने आपको बताया ना समीउल्लाह कलीमुल्लाह चल रहा है, उन सारों को, उन 12 पैराग्राफ्स को जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उठा के बाहर फेंक दिया और उन्होंने कहा जी कि ये मैंने बड़े एहतियात से बड़े पढ़ा है, लेकिन मैं पैराग्राफ 1 से 12 तक मुत्तफिक नहीं हूं। और वो पैराग्राफ 1 से 12 क्या है? वो है समीउल्लाह कलीमुल्लाह, जस्टिस काजी फाइज साहब अटॉर्नी जनरल के दरमियान जो कुछ होता रहा, जिसमें उन्होंने पूरा बैकग्राउंड दिया कि किस तरीके से मैंने मुलाकात की अटॉर्नी जनरल से, फिर मैंने मुलाकात की वजीर आजम से, फिर हमने ये किया, फिर हमने उस पर यह सोचा, फिर हमने उस पर कमीशन बनाने का सोचा, फिर सदुक जिलानी साहब का उसमें जिक्र खैर किया। वो सारे का सारा जो उस दिन कोर्ट रूम में, मैं रिपीट नहीं कर रहा, तो कोर्ट रूम में जो हुआ समीउल्लाह कलीमुल्लाह, वो सारा कुछ। अब उसमें जनाबे जो ऑर्डर है वो मैं बाद में आता हूँ जो ऑर्डर की तरफ, लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने ये कहा, उन्होंने कहा जी मुझे ऑर्डर को गौर से पढ़ने की सादत हासिल हुई है, बड़े एहतराम के साथ मैं इस मरहले पर पैराग्राफ 1 ता 12 की तौसीक के लिए खुद को कायल नहीं कर सका। यानी कि 1 से 12 तक जो इन्होंने बैकग्राउंड के तौर पर जो एक कवर करने की कोशिश की, मट्टी डालने की कोशिश की, उन्होंने कहा जी मैं आपसे मुत्तफिक नहीं हूं, लिहाजा 1 से 12 तक पैराग्राफ जो ऑर्डर के नाम से लिखे गए हैं, बैकग्राउंड लिखा गया, वो फारिग कर दिया जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने। उन्होंने कहा जी मैं ये अपने आप को मुतमिन नहीं कर, कायल नहीं कर सका, और ये कि क्या वजीर आजम को इंतजामी अदालती हुक्म पे बुलाया जा सकता है या नहीं। तो उन्होंने कहा थी कि ये और क्या हमारे मुकदमे के हकायक और हालात में खास तौर पे शिकायत की नौयत रियासत की एग्जेक्टिव ब्रांच की तरफ से कमीशन की तश्कील के अमल में, क्योंकि एक सवाल उठाया कि हम वजीर आजम, क्योंकि चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हम वजीर आजम को तो बुला ही नहीं सकते और इस तरह से लॉ मिनिस्टर को भी नहीं बुला सकते, यानी उन्होंने अज खुद ये बात कर दी और उस पर वो ठप्पा लगाना चाह रहे थे कि इसमें हम ना बुलाएं, जबकि वजीर आजम को बुलाया जा सकता है, सबको बुलाया जा सकता है, सिवाय प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को, गवर्नर्स को, इनको नहीं बुलाया जा सकता, और उनको बुलाया जा सकता है, मैं ये बात ज़हन में रखिए। और प्रेसिडेंट को भी इनडायरेक्ट अटॉर्नी जनरल के जरिए बुलाया जा सकता है, वो अपने वकील बेस पे भेज सकते हैं, ये बात ज़हन में। तो उस पर ठप्पा लगाने की कोशिश की जस्टिस काजी फाइज साहब ने कि वजीर आजम को, यानी कि शहबाज शरीफ साहब को नहीं बुलाया जा सकता रियासत की एग्जेक्टिव ब्रांच की तरफ से कमीशन की तश्कील के अमल में। तो पाकिस्तान, उसके बाद है जी पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत इसके अता करदा इख्तियारात अदलिया की आज़ादी के असूल की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हुए और फुल कोर्ट की तरफ से इस पर गौर करना अभी बाकी है। उन्होंने कहा जी कि जो चीज़ें अभी फुल कोर्ट ने देखनी है उस पर आप क्यों अज खुद पहले से ही हुक्म सादर कर रहे हैं, पहले से ही फैसला सुना रहे हैं, तो लिहाजा जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने वो फारिग कर दिया। उन्होंने इस अदालत के बेंच इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के आर्टिकल 184(3) के तहत गैर मामूली दायरा अख्तियार का इस्तेमाल करते हुए
کمیشنز کی تشکیل کا اختیار پہلے ہی استعمال کر چکے ہیں اور اس لیے سوال بھی اوپن ہے اور فل کورٹ نے اس کیس کا فیصلہ جوڈیشل سائٹ پر کیا۔ ان تمام سوالات پر فل کورٹ کی طرف سے موجودہ کارروائی پر غور کرنے کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا بالکل یہ معاملہ جب کھلے گا ججز کے خط والا فل کورٹ کے سامنے آئے گا تو اس وقت ڈسکس ہوگا نا، آپ پہلے سے کیوں کر رہے ہیں؟ کارروائی میں غور کرنے کا امکان ہے اور اس لیے اسی مناسبت کا تقاضا ہے کہ ان مسائل پر تبصرہ کرنے سے خود کو روکوں۔ یہی وجہ تھی کہ میں اس مرحلے پر پیراگراف 1/12 کی توثیق کرنے کے لیے اپنے آپ کو قائل نہیں کر سکا، اور جبکہ میں بقیہ حکم سے متفق ہوں، ہمارے سامنے لائے جانے والے معاملے میں شامل عوامی اہمیت کی کشش اور اس کی قدر کرنے کے لیے کچھ ابتدائی مشاہدات کو مختصراً درج کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ اور انہوں نے کہا کہ ایک آئینی عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے سپریم کورٹ کی توجہ مبذول کروائی ہے اور عدالتی کارروائیوں میں سنگین مداخلت اور ریاست کی ایگزیکٹو برانچ اور اس کے اعضاء کی طرف سے ججوں کو ڈرایا جانا ہے، اور انہوں نے اس طرح کی مداخلت اور دھمکی کی مخصوص مثالیں ریکارڈ کی ہیں۔ یعنی انہوں نے بتایا کہ جسٹس امر اللہ صاحب بتا رہے ہیں کہ 6 ججز نے ہر چیز کھول کر بیان کرتی ہے اور کہ وہ ہدایت حاصل کرنے پر مجبور ہیں، اور انہوں نے اس لیے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھا ہے کہ ان کو گائیڈ لائن دی جائیں، ان کو گائیڈ کیا جائے کہ وہ ایسے حالات میں کیا کریں۔ اور انہوں نے خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے کیس کا انہوں نے حوالہ دیا 6 اناربل ججز نے، اور جسٹس شوکت صدیقی کے خط سے ظاہر ہے کہ انہوں نے تمام متعلقہ فورمز کے سامنے یہ مسئلہ اٹھایا تھا، لیکن معاملے کی سنگینی کے باوجود کوئی جواب نہیں آیا۔ یہ معاملہ فوری طور پر سابق چیف جسٹس پاکستان کی توجہ میں لایا گیا، یعنی کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی لایا، جنہیں اس وقت آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت سو موٹو کارروائی کرنے کا خصوصی اختیار حاصل تھا۔ معاملہ سنگین تھا اور عدلیہ کی آزادی کے تناظر میں اس کے اثرات اتنے سنگین تھے کہ ادارے کے اس وقت کے خاندانوں کے لیے اس کو نظر انداز کرنے اور اس کے بجائے دوسری طرف دیکھنے کا کوئی قابل فہم جواز نہیں ہو سکتا تھا۔ یعنی اس وقت یہ چیزیں ٹیک اپ کی جانی چاہیے تھیں۔ جسٹس امر اللہ صاحب نے کہا کہ جب پچھلے چیف جسٹس کو کہا گیا تھا، ان کے نوٹس میں یہ چیزیں لائی گئی تھیں اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے نوٹس میں لائی گئی تھی، تو اس وقت بھی اس ایشو کو ٹیک اپ کیا جانا چاہیے تھا۔ اور وفاقی حکومت کی ہدایت کے تحت بیرونی جارحیت اور جنگ خطرے کے خلاف پاکستان کا دفاع کرے گی اور قانون کے تابع طلب کیے جانے پر شہری طاقت کی مد میں کام کرے گی۔ ایسا کرنے کے لیے ہمیں دوسروں کے لیے اپنی جانیں دینے والوں کی عزت اور وقار کو چند لوگوں کے غیر قانونی کاموں سے مجروح نہیں ہونے دینا چاہیے۔ یہ بڑے وہ کھل کر بیان کر رہے ہیں کہ ان کی جو ہے دفاع وطن پہ خدمات وہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں، لیکن اگر چند لوگ اس کو اپنے اختیار کو غلط استعمال کرتے ہیں تو پھر ہمیں اس کے پیچھے نہیں چھپنا چاہیے بلکہ یہ کام کرنا چاہیے۔ تو خط سے جیسا کہ پہلے ہی زیر بحث آیا کہ انحراف کے کلچر کو معمول پر لانے سے متعلق ہے، یہ دونوں نازک سوالات اور عدلیہ آزادی کو ختم اور مجروح کرتے ہیں۔ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس عدالت کے سامنے ثابت کرے کہ ایسا نہیں ہے اور حکم نامے میں اٹھائے گئے سوالات کو حل کرنے میں معاونت کرے۔ یہ ہیں جسٹس اطہر من اللہ صاحب اور انہوں نے یہ کام کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔